मैं हूं डॉक्टर अबरार उमर। मैं एक सर्टिफाइड कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपिस्ट हूं, हिप्नोटिस्ट हूं और पब्लिक हेल्थ प्रोफेशनल हूं। आज हम बात करेंगे बर्न आउट सिंड्रोम के बारे में। बर्न आउट होता क्या है? बर्न आउट बेसिकली काम के दौरान, इसको हम थोड़ा डिफ्रेंशिएट करेंगे डिप्रेशन के साथ, क्योंकि मेडिकल साइंस में बर्न आउट की टर्म को ज़्यादा नहीं माना जाता, लेकिन जो साइकोलॉजिस्ट हैं, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं और मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं, वो बर्न आउट को मानते हैं और इसको डिफरेंशिएट करते हैं डिप्रेशन को। डिप्रेशन वो कहते हैं कि जनरल टर्म है, और कुछ ये भी कहते हैं कि बर्न आउट के पीछे डिप्रेशन हो सकता है। तो वो तो चलो रूल आउट हो जाता है डिप्रेशन, कि क्या डिप्रेशन है या बर्न आउट है, या दोनों को एग्जिस्ट करते हैं। तो बर्न आउट है क्या? कि आप इमोशनली, फिज़िकली और मेंटली एग्जॉस्ट हो जाते हैं, और इसमें मेन वजह आपका काम है। आप जहाँ काम करते हैं, उस काम करने की प्लेस पे स्ट्रेस की वजह से और कंटिन्यूस स्ट्रेस की वजह से आप थक जाते हैं। आप समझते हैं आपके अंदर एनर्जी नहीं रही, रोज़ाना एक ही काम। मैं एक डॉक्टर हूँ, मेरे बहुत सारे दोस्त जिनका मैं ज़िक्र तो नहीं करूँगा, साफ ज़ाहिर प्रोग्राम में एथिकली मैं उनका ज़िक्र नहीं कर सकता। वो डॉक्टर हैं, वो क्लिनिक चलाते हैं, सुबह से शाम तक क्लिनिक, दरमियान में छोटा सा वक्फा, कभी नमाज के लिए, कभी खाने के लिए। इसके अलावा उनकी कोई मसरूफियात नहीं है, सोशल नेटवर्क कोई नहीं है, कोई कम्युनिटी नहीं है, कोई कैथारसिस नहीं है, कोई हॉबी नहीं है, या इतने कम हैं ना होने के बराबर कि वो बर्न आउट का शिकार रहते हैं और ज़िंदगी उनके लिए बेमानी हो जाती है बाज़ दफ़ा, और पैसा भी बेमानी हो जाता है। उस पैसे का इस्तेमाल क्या करना है जबकि आपकी लाइफ में इंटरेस्ट ही ख़त्म हो गई है। अच्छा, इमोशनल जो इसके अंदर सिम्टम्स हैं वो ये हैं कि आपको फटीग हो जाएगी, आपका दिल नहीं चाहेगा कुछ भी करने को, थकावट, और फिर आप आइसोलेट हो जाएंगे, लोगों से अलहदा हो जाएंगे, डिसओन करेंगे अपने काम को भी, अपने रिश्तों को भी, और आपको लगेगा कि सब कुछ बेमानी है, जायका नहीं रहेगा चीज़ों में लुत्फ़ नहीं रहेगा। क्या लुत्फ़ है अंजुमन का जब दिल ही बुझ गया हो, दिल बुझ जाएगा। और नासिर काज़मी कहता है, दिल का मौसम उदास है नासिर, शहर क्यों साएँ साएँ करता है। जब आप अंदर से उदास हो गए तो अब कोई पैसा, वो जो लाखों करोड़ों आप कमा रहे हैं, आपके लिए बेमानी हो जाएगा। आप अपने काम में भी आपको दिलचस्पी नहीं रहेगी, अपने मोहब्बत करने वालों से दूर हो जाएंगे, अपने ऊपर डाउट करेंगे, ज़िंदगी पे डाउट करेंगे, और आप हेल्पलेस और ट्रैप्ड महसूस करेंगे कि आप किसी ऐसी पज़ल में गिरफ़्तार हो गए हैं जिसका कोई रास्ता नहीं निकल रहा। ना आप इधर जा सकते हैं, ना उधर जा सकते हैं, कहीं ट्रैप हो गए हैं। ये बर्न आउट है। लेकिन बर्न आउट सिंड्रोम जो है, इन्हीं सिम्पटम्स का, सारियों का इकट्ठे आ जाना या इकट्ठे होना, और इन सिम्पटम्स का बहसीत मजमूई आपको मुतासिर करना बुरे तरीके से, वो बर्न आउट सिंड्रोम है। यानी कि मुख्तलिफ़ चीज़ें जमा हो गई। एक तो ये कि आपने इनमें से कुछ भी किया तो बर्न आउट की ही ये सिम्पटम्स हैं, लेकिन अगर ये सारी सिम्पटम्स कलेक्टिवली आपको डैमेज कर रही हैं, आपकी शख्सियत में आ गई हैं, तो फिर ये बर्न आउट सिंड्रोम हो जाएगी। अब फिज़िकल जो सिम्पटम्स हैं वो ये हैं कि आपको हेडेक्स होंगी, मसल्स, चल नहीं सकता। बहुत सारे लोग कहते हैं नहीं यार, उठा नहीं जाता, जाया नहीं जाता। कुछ लोग कहते हैं उम्र का तकाज़ा, कोई उम्र का तकाज़ा नहीं होता। अब 74 तक आप अगर अपनी एनर्जी बहाल रखते हैं, या आपको इस तरह की कोई स्ट्रेस नहीं है, आपकी कम्युनिटी है, आपका सोशल नेटवर्क है, आप एक्सरसाइज करते हैं, आप अपनी इबादत करते हैं, अपने रूटीन बनाया है, तो फिर कोई ऐसा मसला नहीं है कि आप कहें। आपके हम उम्र लोग बहुत सारे आपको लगेंगे कि वो बर्न आउट का शिकार हैं, और वो फिर कुछ कर नहीं पाते, और वो सारा दोष देते हैं अपनी उम्र को और दाएं बाएं की चीज़ों को। यकीनन सब ज़रा ब्लेम गेम शुरू हो जाती है। अच्छा, आपकी नींद भी मुतासर होती है, खाना पीना भी मुतासर होता है, और फिर इसकी वजह से जब आप बेड रिडन हो जाते हैं, कम चलते हैं, इम्यूनिटी आपकी डिक्रीज़ होती है, तो साफ ज़ाहिर है कि आप, या आपका वेट बढ़ना शुरू हो जाएगा, वेट कम होना शुरू हो जाएगा, और साफ ज़ाहिर है कि ऐसी सूरत में आपको बीमारियां भी आन लेंगी, क्योंकि आपकी इम्यूनिटी कम हो गई। जब इम्यूनिटी कम हो गई तो आपकी मसाइल भी होकर वेट भी कभी आपका बढ़ेगा, कभी कम हो सकता है। बिहेवियरल सिस्टम्स आपके अंदर सिम्टम्स सारी आ जाती हैं। प्रोक्रेस्टिनेट करेंगे, चीज़ों को डिले करेंगे, बार वक्त काम नहीं करेंगे, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से भागेंगे, अपने बच्चों के काम, सोशल एक्टिविटीज़ से दूर हो जाएंगे, क्योंकि आप पहले ही सोशल एक्टिविटीज़ में नहीं जाते, लेकिन अब आप सोसाइटी में जाएंगे तो फोबिया डेवलप होगा, हंगामे से फोबिया, लोगों से फोबिया, लोगों को फेस नहीं कर सकेंगे कि आप उनसे बिलोंग नहीं करेंगे, आपने उनके साथ टाइम ही स्पेंड नहीं किया हुआ। आप किसी नई चीज़ में जाएंगे तो आपकी उसमें इन्वेस्टमेंट ही नहीं है, आपने अपना इमोशनल रिजर्व रखा ही नहीं हुआ, आपने उसके साथ कोई लिंकेज था ही नहीं आपका, आपने उसमें इन्वेस्ट नहीं की एनर्जीज, इमोशंस अपने, तो साफ ज़ाहिर है वहाँ जाके आप
اب اچانک آپ کو کچھ نہیں ملے گا کیونکہ آپ نے پہلے انویسٹ نہیں کیا ہوا، اور پھر آپ غائب ہونا شروع ہو جائیں گے اپنی جاب سے، اور جب جاب سے غائب ہوں گے تو وہ ایک اور ویشیس سرکل بن جائے گا، اور یہ سب برن آؤٹ کا نتیجہ ہوگا۔ وجہ اس کی عام طور پہ ورک ریلیٹڈ کازز ہیں، جہاں پہ آپ کام کر رہے ہیں، سیلری نہیں مل رہی، ریوارڈ نہیں ہے، لوگ آپ کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کر رہے، اوور ورک ہے، کام کا بوجھ ہے، مونوٹنس ہے، ایک ہی کام بار بار کرنا پڑتا ہے، کوئی کریٹیوٹی نہیں ہے، اور ورک ٹاسک پہ آپ کا کنٹرول نہیں اب رہا، اور پھر یہ ہے کہ آپ ورک اور لائف کو بیلنس نہیں کر سکے، اور پھر آپ کی جاب ایکسپیکٹیشنز ان ایکسپیکٹڈ ہیں، آپ کا باس آپ کو تنگ کر رہا ہے، آپ کی آرگنائزیشن کسی طریقے سے کام نہیں کر رہی، آرگنائزیشن نے ہر وقت تلوار آپ کے اوپر لٹکائی ہوئی ہے کہ ابھی نکالا، تو یہ ساری چیزیں ساتھ ہیں۔ لائف سٹائل آپ کی کازز یہ ہیں کہ آپ پہلے سے سوشل سپورٹ نہیں ہیں، آپ پہلے ہی بڑے ڈیٹیچ رہتے ہیں، آپ کی جو ڈیمانڈز ہیں وہ بہت زیادہ ہیں زندگی سے، اور زندگی کچھ کسی اور چیز کا نام ہے، آپ بہت بڑا تیر مارنا چاہتے ہیں، پھر آپ کے اوپر فائنینشیل پریشرز ہیں بچوں کے اور گھر کی رسپانسبلٹیز، اور آپ ویسے بھی کم سوتے ہیں، اور آپ فزیکلی پھر کمپرومائز ہیں، ہیلتھ آپ کی کمپرومائز ہو جائے گی۔ پرسنالٹی ٹریٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ اے ٹائپ پرسنالٹی ہیں، ہر چیز پہ آپ کو پریشانی نظر آتی ہے، پرابلم نظر آتا ہے، چیزوں کو پرفیکٹ دیکھنا چاہتے ہیں، پرفیکشنزم سب سے بڑی بات ہے، پیسمزم یہ کہ سب غلط ہے، زندگی خراب، دنیا غلط، ٹھیک ہے، موسم خراب، کچھ بھی تو ٹھیک نہیں ہے، کیا ملنا ہے، کیا ہونا ہے، ہوگا کیا، اور کوئی بڑا کام کرنا، راتوں رات بہت امیر بن جانے کی خواہش کہ بھائی زندگی اتنا عرصہ ہو گیا، لوگ دیکھیں فلاں کے پاس اتنے پیسے آ گئے، فلاں کے پاس اتنے پیسے ہو گئے، ایسے لوگوں بھی باتیں کرتے ہیں تو کسی صورت خوش نہیں ہو سکتے، کیونکہ پیسہ بہرحال، حالانکہ پیسہ خوشی نہیں دیتا، جو برن آؤٹ ہوا ہے کچھ لوگوں کو اس لیے بھی ہوا ہے کہ پیسہ بہت ہے، پتہ نہیں کرنا کیا ہے، اور کچھ لوگوں کو اس لیے بھی ہے کہ پیسہ نہیں ہے۔ تو پرسنل کازز ہو سکتی ہیں آپ کی اپنی پرسنالٹی۔ برن آؤٹ کو آفیشلی ریکگنائز نہیں کیا جاتا میڈیکل کنڈیشن کے طور پہ، لیکن مینٹل ہیلتھ والے کہتے ہیں کہ یہ بہت عام ہے اور اس کو ریکگنائز کریں۔ تو آرگنائزیشنل انٹرونشنز یہ ہیں کہ آرگنائزیشن میں اونرشپ ہو، پارٹیسپیشن ہو، آرگنائزیشن کچھ کرے، وہ تو صاف ظاہر ہے کہ آرگنائزیشن کا ہے کہ وہ ورک لوڈ کم کرے، آرگنائزیشن کسی اپنے ایک بندے کے لیے یا کسی آرگنائزیشن کے امپلائیز کے لیے برن آؤٹ پلان تھوڑی بنائے گی، خاص طور پر پاکستان میں۔ تو پاکستان میں تو یہ ہے کہ آپ کو اپنا ہمت بڑھانی ہے اور آپ نے انڈیویجول لیول پہ ہی کام کرنا ہے، اور اس کے لیے آپ سی بی ٹی کروائیں، کوگنیٹو بیہیویئر تھراپسٹ۔ اسی لیے ہم اویئرنیس یہ دے رہے ہیں کہ کسی کو پریشانی ہے تو ہم سے رجوع کریں تاکہ ہم اس کے مسئلے کا حل کریں۔ کوگنیٹو بیہیویئر تھراپی، کاؤنسلنگ، اور ہم بتائیں گے کہ کیسے کاؤنسلنگ کریں گے، سپورٹ گروپ کیسے جوائن کرنا ہے، کمیونٹی کیسے جوائن کرنی ہے، اور کہاں پہ رہنا ہے، اور کیسے اپنی لائف کو چینج کرنا ہے، ڈراسٹک چینج، اور انڈیویجول لیول پہ انٹرونشنز ہونی چاہیے۔ اپنی کیئر کریں، ہیلدی لائف سٹائل اپنائیں، سپورٹ لیں، ریئلسٹک گولز ہونے چاہیے، اور لرن کرنا آپ کو چاہیے کہ کس چیز کو نو کہنا ہے۔ اس کے اوپر علیحدہ پروگرام ہم نے کیا ہے کہ لرن ہاؤ ٹو سے نو۔ جب آپ یہ سیکھیں گے اور پروفیشنل ہیلپ بھی لیں گے، لائک کہ آپ کو بہت زیادہ پریشانی ہے، آپ کسی کوگنیٹو بیہیویئر تھراپسٹ کو دکھائیے، کلینکل سائیکالوجسٹ کو دکھائیے، ہپنوٹسٹ کو دکھائیے، سائیکیٹرسٹ کو اس لیے نہ دکھائیے کہ وہ آپ کو دوائیاں دے گا اگر آپ ایکیوٹ فیز میں ہیں۔ اگر سائیکیٹرسٹ کو دکھا بھی رہے ہیں تو سائیکیٹرسٹ کے ساتھ ساتھ آپ کوگنیٹو بیہیویئر تھراپسٹ کو بھی دکھائیے۔ یہی سمٹمز اگر بڑھ جائیں گے تو برن آؤٹ سنڈروم ہے۔ برن آؤٹ سنڈروم کو یا برن آؤٹ کو ڈپریشن سے کیسے ہم نے جدا کرنا ہے، ڈپریشن کا اپنا ایک ٹول ہے، وہ بتائے گا کیسے۔ اور یاد رکھیں کہ برن آؤٹ کا تعلق آپ کی ورک پلیس سے ہے۔ ورک پلیس پہ کیا کام، زیادہ کام، ریوارڈ نہیں ہو رہا، دائیں بائیں سے پریشانی ہے، اسپینٹ ہو گئے آپ کام کر کے، منوٹنس۔ اور اس کے بعد اگر آپ کے سپورٹ گروپ کوئی نہیں ہے جو آپ کو نیوٹرلائز کر دے، جو لائف کی جو سٹر ہے، وگر ہے، اس کو برقرار رکھے، آپ کے دوست نہیں ہیں، آپ کا کوئی گروپ نہیں ہے، آپ شام کو کہیں بیٹھتے ہی نہیں، اور آپ کپ آف ٹی ود فرینڈس، گھر آتے ہیں وہاں وائف بھی آپ کو برا بھلا کہتی ہے، اور وہاں کوئی ذمہ داریوں کی بات ہوتی ہے، پھر آپ صبح کلینک پہ چلے جاتے ہیں، صبح آپ جاب پہ چلے جاتے ہیں، رات کو آتے ہیں، کوئی آؤٹنگ نہیں، کوئی اسپورٹس نہیں، کوئی ایکسرسائز نہیں، کوئی ہابی نہیں ہے، کوئی ایموشنل ریزرو نہیں ہے، صاف ظاہر برن آؤٹ پھر آپ کا مقدر ہے، آپ کی قسمت ہے۔ لیکن پھر بھی اگر آپ اس کے مریض ہیں، اس کا شکار ہیں، تو آپ کسی ڈاکٹر کو دکھائیے، کوگنیٹو بیہیویئر تھراپسٹ کو دکھائیے، تاکہ آپ کا علاج ممکن ہو۔ بہت شکریہ۔